बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 2 दिन से सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल है। ये बड़ी दर्दनाक वीडियो है और ये वीडियो है एक नौजवान लड़की की लाश की, जो कि एक सड़क के ऊपर पड़ी हुई है। और बताया ये जा रहा है कि ये लाश तकरीबन तपती धूप में जो है वो 3 घंटे पड़ी रही वहां पर और वो नहीं उठाने दी गई। इतना भी हुआ कि इस लड़की का वालिद वहां पे पहुंचा और उसने कहा कि मुझे लाश उठाने दें, जानवर नहीं है, इंसान है, इसकी लाश मुझे उठाने दें। लेकिन उसे भी लाश नहीं उठाने दी गई और लाश उठाने के बदले उसके सामने चंद शराइत रखी गई। बहुत ही अफसोसनाक वाकया, इंसानियत से आरी वाकया। और ये देख के हमें लगता है कि वाकई ये सच है कि अब हम इंसान नहीं रहे हैं, बल्कि इंसानों से भी और जानवरों से भी बदतर हो गए हैं। बहुत ही अफसोसनाक वाकया है जी। मैंने इसकी तफसील पता की है। उस लड़की के वालिद ने इस वाकये को कैसे बयान किया, आगे चल के आपको वो भी सुनाता हूँ। ये वाकया कहाँ का था, कैसे पेश आया। स्टूडेंट थी बच्ची जिसके साथ ये वाकया पेश आया है, उसकी तस्वीर भी आपको दिखा देता हूँ। और उसके ऊपर फिर प्रोटेस्ट हुए हैं। प्रोटेस्ट होने के बाद जो है वो जिसने ये सब कुछ किया था गिरफ्तार हो गया, उसका 4 दिन का रिमांड भी हो गया। ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में ज़रा आपके साथ तफसील से शेयर करेंगे। बहरहाल जी, एक वीडियो और एक तस्वीर वायरल होती है, जो तस्वीर मैं आपको दिखा चुका हूँ, थंबनेल के ऊपर भी लगी हुई है। और बताया ये जाता है कि ये मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर मुल्तान है, यहाँ की ये स्टूडेंट है और इस बच्ची का नाम है मिनाहिल, जिसकी उम्र महज 21 साल है। ये 5वें सेमेस्टर में बायोकेमिस्ट्री की तालबा थी और ये वाकया जो है ये पीर के रोज़ पेश आया। और बताया यही गया, इब्तदाई इतलात हैं कि ये जा रही थी कि इसकी ही यूनिवर्सिटी की बस ने इसे बेदर्दी से कुचल दिया। कुचलने के बाद बस ड्राइवर नहीं रुका और वो वहाँ से बस लेकर फरार हो गया। ये तो हो गया, उसके बाद उससे बड़ा जुल्म ये हुआ कि इस लड़की की लाश 3 घंटे पड़ी रही और ये कहा गया कि जब तक वाइस चांसलर साहब इजाज़त नहीं देंगे, वीसी साहब जब तक आकर हमें ये नहीं कहेंगे कि इसकी लाश उठाओ, तो इसकी लाश किसी को भी नहीं उठाने दी जाएगी। इसके वालिद को कॉल की गई। इसके वालिद को बताया गया कि आपकी बेटी का एक्सीडेंट हुआ है, आके उसे ले जाएं। जब वालिद आया, वालिद ये बताता है कि मैंने कहा यार मुझे लाश तो उठाने दो, कहीं रेस्क्यू वालों को बुला लो, हॉस्पिटल शिफ्ट कर लो, कुछ कर लो। वालिद जो इस लाश की सूरत हाल बताता है वो बड़ी दर्दनाक है। बताता है कि मेरी बेटी जो है उसका सर फट चुका था और जो है उसका बहुत ही बुरी हालत थी लाश की। तो उसके ऊपर जो है वो बताते हैं कि जी जब वालिद ने भी कोशिश की कि मुझे लाश उठाने दीजिए, तो उन्होंने कहा जी कि वीसी साहब आ रहे हैं। वीसी साहब 3 घंटे बाद आए। वालिद ये बताता है कि जिन्होंने मुझसे साइन लिए बाकायदा तौर पे कि आप कोई भी कार्रवाई नहीं करेंगे, मैंने साइन कर दिए, उसके बाद उन्होंने मुझे वो लाश उठाने दी। सारी सूरत हाल आपके सामने रखता हूँ जी। ये वाकया जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ। ये बच्ची जो है इसके हवाले से ये बताया जा रहा है कि मिनाइल जो है वो रोज़ाना यूनिवर्सिटी जो है वो अपनी बाइक पे आती थी। ये बाइक जो आजकल बच्चियां आपने देखा होगा राइडिंग कर रही होती हैं, बहुत अच्छी बात है। खुद कफील होना बहुत अच्छी बात है। किसी का इंतज़ार करने से, बसों में धक्के खाने से, लोगों की गंदी नज़रें बर्दाश्त करने से बेहतर है कि वो बच्ची खुद जो है वो खुद कफील हो, गाड़ी पे जाए, बाइक पे जाए, खुद कर ले, सबसे ज़्यादा बेहतर है और इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट करना चाहिए। वो बच्ची खुद बाइक पे आती थी। बताया ये जा रहा है कि यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर ही ये बाइक पे आ रही थी कि अपोजिट साइड से इसकी यूनिवर्सिटी की बस ने जो है इसको कुचला। अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद ये हुआ कि इस वाक़ये की जो सीसीटीवी फुटेज है, ज़ाहिर है आपको पता है यूनिवर्सिटी में हर कैंपस में कैमरे लगे होते हैं, ऑल्दो दूर की फुटेज है, बट ये है कि इसकी फुटेज मौजूद है। बताया ये जाता है जो यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया है वो ये कहती है, अब यूनिवर्सिटी वालों का मौक़िफ़ जो है वो आपके सामने रख देता हूँ और इसके वालिद की गुफ्तगू भी आगे चल के सुनाता हूँ, वो क्या बता रहे हैं। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया कहती है, यूनिवर्सिटी के तर्जमान है रियाज़ हिर्राज साहब, वो ये बताते हैं कि हादसा सुबह 8:30 बजे पेश आया। बच्ची घर से 8 बजे निकली थी, आधे घंटे बाद उसके साथ ये हादसा पेश आया। वो बताते हैं यूनिवर्सिटी वाले कि मनाहिल जो है वो तेज़ रफ्तारी से मोटरसाइकिल चला रही थी। लड़की है यार, कौन सी वन व्हीलिंग कर रही होगी, अल्लाह रहम करे। तेज़ रफ्तारी से मोटरसाइकिल चला रही थी और बस देखकर उसका तवाज़ुन बिगड़ गया, जिसके नतीजे में वो बस से टकरा गई और मौका पर ही जाँ भाग हो गई। साथ में यूनिवर्सिटी के तर्जमान बताते हैं कि हादसे की सीसीटीवी फुटेज मिनाहिल के वालिदैन को दिखाई गई है, जिसके बाद उनके वालिद ने तस्लीम किया कि बस ड्राइवर की कोई गलती नहीं थी। यूनिवर्सिटी इंतजामिया का कहना है कि मिनाहिल 1 माह कबल भी कैंट के इलाके में मोटरसाइकिल हादसे का शिकार होकर शदीद जख्मी हो चुकी हैं। यूनिवर्सिटी वाले कहते हैं कि जी इसको हमने बाकायदा तौर पे वो किया है, यूनिवर्सिटी हमने बंद कर दिया 2 दिन के लिए, इसीलिए किया कि हमें वालिदैन के साथ इज़हार यकजहती करना है। हालांकि ऐसा मामला नहीं है।
وہاں پہ اسٹوڈنٹس نے بہت زبردست پروٹیسٹ کیا ہے، یونیورسٹی بند ہونے کے باوجود بھی جو پرانا شجاع آباد روڈ ہے وہاں پہ مجھے پتہ چلا اسٹوڈنٹس نے پروٹیسٹ کیا ہے، اس کی فوٹیجز آئی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ وی سی آئی، یہاں پہ وی سی نہیں آیا، وہاں پہ انتظامیہ پہنچی، انہوں نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے، لڑکوں سے روڈ، لڑکے لڑکیاں وہاں پہ دونوں موجود تھے، ان سے روڈ کھلوایا، اور یہ سارا معاملہ اب چل رہا ہے، اور اسی خوف کی وجہ سے، پروٹیسٹ کی وجہ سے یونیورسٹی بند کر دی گئی ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یونیورسٹی ہم نے بچی اور اس کے والدین سے اظہار یکجہتی کے چکر میں بند کی ہے۔ بہرحال جی، یونیورسٹی کی بندش کے باوجود احتجاج کا سلسلہ اب بھی جاری ہے، اور طلباء انتظامیہ سے بہتر حفاظتی اقدامات اور جواب دہی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ بہرحال جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ مناہل کے والد جو اپنی اکلوتی بیٹی کے صدمے سے دوچار ہیں، اور انہوں نے لاش حوالے کرنے کی درخواست کی، لیکن انہیں مبینہ طور پر حادثے کی تفصیلات دبانے پر مجبور کیا گیا، اور قانونی کارروائی نہ کرنے کے لیے جو ہے وہ دباؤ ڈالا گیا۔ پہلے میں چاہتا ہوں ذرا ان کے والد نے جو گفتگو کی ہے اس حوالے سے، وہ اس واقعے کو کیسے بیان کر رہے ہیں اور اس حوالے سے کیا بتا رہے ہیں کہ جی جب وہ یونیورسٹی پہنچے ان کی بچی کی لاش کی کیا حالت تھی، جب وہ اٹھانے کے لیے گئے انہیں کیا کہا گیا، اور پھر وہ اینڈ پہ ظاہر ہے جو ایک غریب آدمی کر سکتا ہے، جو ایک عام آدمی کر سکتا ہے، جس کو یہی توقع ہوتی ہے کہ مجھے انصاف نہیں ملنا یہاں پہ، وہ کہتا ہے کہ جی میں اعلیٰ حکام سے کہتا ہوں مجھے انصاف دیں۔ پتہ نہیں اعلیٰ حکام آج کل اپنے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں، کوئی کہیں کسی مسئلے میں پھنسا ہوا ہے، کوئی اپنی حکومت بچا رہا ہے تو کوئی وی سی لگا رہا ہے پنجاب میں، اور کوئی کیا کر رہا ہے۔ دیکھتے ہیں، بہرحال آپ گفتگو سن لیں والد کی، اس کے اوپر تھوڑی سی مزید بات کریں۔ 8:30 بجے یہاں سے گئی ہے، مجھے نہیں پتا وہاں کتنے بجے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ہمیں فون آیا 9:30 بجے، اب یہ بتا رہے ہیں کہ 9 بجے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو پھر مجھے فوراً بتاؤ یا اسے اسپتال لے جاؤ، وہ جانور تو نہیں تھے نا، انسان تھا، انسانی ہمدردی ہوتی ہے، انسانی حقوق ہوتے ہیں، اس چیز کا ان کو کوئی خیال نہیں ہے۔ یونیورسٹی میں ان کو کسی چیز کا خیال نہیں، اگر ہو گیا ایکسیڈنٹ کوئی بات نہیں، جیسے بھی ہو گیا اسے اسپتال پہنچاؤ، یا اسے سڑک پہ لاوار سے چھوڑا ہوا ہے، خون سے لت پت، دماغ اس کا پھٹا ہوا ہے، دماغ سارا بکھرا پڑتا ہے۔ 9:30 بجے فون آیا تو مجھے جاتے تھے آدھا گھنٹہ لگ گیا، کیونکہ موٹر سائیکل کا آدھا گھنٹہ کا پا گیٹ سے وہاں تک آدھے گھنٹے کا سفر ہے، وہ میری بیٹی بھی آدھے گھنٹے بعد ہی پہنچی ہوگی، 9 بجے پہنچی ہوگی، تو 9:30 بجے میں وہاں پہنچا جب، تو میں نے دیکھا اپنی بیٹی کا، کوئی بھی ادھر اس کو قریب بھی نہیں آنے دے رہے تھے، کوئی بھی آنے کو، اکیلی تنہا دھوپ میں پڑی تھی۔ تو میں جب دیکھا، میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا یار یہاں ڈرائیور کون ہے، گاڑی کہاں ہے، پتہ نہیں، گاڑی کا پتہ نہیں، ڈرائیور کا پتہ نہیں۔ اچھا بھائی آپ کو کوئی اینی شاید گواہ ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، پتہ نہیں، کسی نے ہمیں کچھ نہیں بتایا۔ ہم ایسے لاوارسوں سے، میری بیگم میرے ساتھ ہی، وہ بے ہوش ہو رہی تھی، اس کے حالات خراب تھے، ہمارے ساتھ تو کوئی بھی نہیں تھا، جس سے پوچھا کسی نے نہیں بتایا۔ پھر میں نے کہا چلو میں اپنی لاش لے جاتا ہوں، تو وہاں پر وہ اے ایس آئی ارشد تھے، وہ کہتے جی آپ پہلے لکھ کے دو کہ آپ کارروائی نہیں کرو گے پھر لے جاؤ لاش۔ میں نے کہا یار میری بیٹی ہے نیچے پڑی ہے، میں نے لے جانا ہے، میں اس کی تحسین کروں گا، پھر سوچنا میں نے کیا کرنا ہے۔ نہیں جی، یا پھر یہ پوسٹ ماسٹم کے لیے، تو پہلے کیوں نہیں لے گیا پوسٹ ماسٹم کے لیے جب ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تم نے وہاں چھوڑ دیا۔ پھر میں نے کہا یار میں لے جاتا ہوں، کہتے آپ ایسے نہیں لے کے جا سکتے، آپ پہلے سائن کر دو، لکھ کے دو، پھر ایسے ہم نہیں لیں گے۔ والد کی گفتگو آپ نے سن لی۔ شاہ شمس پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او راؤ مہتاب صاحب بتاتے ہیں کہ مناہل کے والد نے پولیس کو بتایا کہ وہ کوئی شکایت درج نہیں کروانا چاہتے، لیکن اگر انہوں نے درخواست دی تو ہم ضرور کارروائی کریں گے، لیکن پولیس نے اپنی مدیت میں اس کا مقدمہ درج کر لیا تھا۔ اس کا جو قاتل ہے، جس نے بچی پہ بس چڑھائی ہے، اس ڈرائیور کا نام عامر ہے، اس عامر کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اسے عدالت میں پیش کیا گیا تھا، اور اس کا 4 روز کا جو مجھے پتہ چلا ہے وہ ریمانڈ منظور ہو گیا، جسمانی ریمانڈ، اور پولیس اس کو لے گئی ہے اور اس سے پوچھ گچھ کرے گی۔ یونیورسٹی انتظامیہ یہ بتاتی ہے کہ جی ہم نے عامر کو معطل کر دیا ہے، اور اس حوالے سے ہم بھی تحقیقات کر رہے ہیں کہ آخر یہ واقعہ کیسے پیش آیا۔ والد کا یہ کہنا ہے کہ مجھے جو سی سی ٹی وی فوٹیج دکھائی گئی ہے وہ واضح نہیں تھی، نہ اسے زوم کر کے دکھایا گیا، نہ اسے بھگا بھگا کے دکھائی گئی کہ دیکھ لینا جی آپ کی بچی کا، یہ دیکھیں نا بائک چلا رہی تھی تو بس آ رہی تھی اور ٹکرا گئی اور یہ اور وہ ہو گیا، جو طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے عموماً جب بھی کوئی حادثہ ہوتا ہے یا واقعہ ہوتا ہے، تو جو ذمہ داران ہوتے ہیں وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے اور اپنے معاملات سیدھے کرنے کے لیے عموماً یہی کہتے ہیں کہ جی یہ ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا، تو بس آپ جائیں، بس اللہ کی رضا سمجھیں، جی بچی تھی بس ڈیتھ ہو گئی۔ بہرحال جی اللہ تعالیٰ بچی کے جو والدین ہیں ان کو صبر دے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ظالموں کے لیے اللہ تعالیٰ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے۔ بڑا افسوسناک واقعہ تھا۔ میں ضرور یہاں کہوں گا اس کے جو ساتھی طلباء تھے، جو کولیگز تھے جنہوں نے پروٹیسٹ کیا، جو اب بھی کر رہے ہیں، بہت اچھا کر رہے ہیں، اسی طرح آپ لوگ پروٹیسٹ کریں تاکہ یہ جو بے انصافیاں اور اس طرح کی جو چیزیں ہمارے معاشرے میں ہو رہی ہیں
कम अज़ कम इन पे थोड़ा सा तो काबू पाने में हमें मदद मिले। अगर वो प्रेस ना करते, अगर वो ये रोड ब्लॉक ना करते, अगर ये सारी चीज़ें वो ना करते तो शायद ये मामला इतने तक भी ना पहुंचा होता और इसको शायद दबा दिया जाता। वालिद ने शिकायत नहीं की थी और वो सारी चीज़ें। तो उम्मीद है इंशाअल्लाह अल्लाह जो है वो इंसाफ़ करेगा, ज़रूर करेगा, और अल्लाह जो है इसके कातिलों को जो है वो अंजाम तक ज़रूर पहुँचाएगा। अपनी दुआओं में याद रखें, अल्लाह पाकिस्तान कायम नासिर हो, इसके खिलाफ साजिशें करने वालों को नस्तानाबूद करे, अल्लाह ज़ालिमों को इबरत का निशान बनाए, मज़लूमों को इंसाफ मिले। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें, मुलाकात ज़रूर होगी लेकिन बशर्ते ज़िंदगी। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।